प्रोफेसर शाहिद इमरान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अल्लाह की नबी की 1500 साल तारीख पर जो सीरत पर मवाद है उसको डिजिटल में कन्वर्ट करने का इन्होंने प्रोजेक्ट शुरू किया है। अब तक 525 किताबें ये डिजिटल में उतार चुके हैं। दुनिया में 164 जुबानों में अल्लाह के नबी की सीरत पर जो मवाद मौजूद है उसको इकट्ठा करने की ये कोशिश कर रहे हैं। ऑनिक्स न्यूज़ में खुश आमदीद। मैं हूँ इमरान अली खान की। मोहम्मद से वफात होने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लोहो कलम तेरे हैं। अल्लाह के नबी की आमद का महीना है, रबीउल अव्वल का महीना है, तो हमने सोचा कि आप सरकार की सीरत के हवाले से कुछ आपके साथ शेयर किया जाए। प्रोफेसर शाहिद इमरान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। दुनिया में 164 ज़ुबानों में अल्लाह के नबी की सीरत पर जो मवाद मौजूद है उसको इकट्ठा करने की ये कोशिश कर रहे हैं। इस कोशिश में किस हद तक कामयाब हुए हैं, इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। इतनी ज़्यादा किताबें हैं, हज़ारों की तादाद में होंगी, उनको आपका ये मिशन है, प्रोजेक्ट है कि मैं डिजिटल में तब्दील करूंगा, ट्रांसलेट करूंगा। कितनी ज़ुबानों में वो किताबें अब तक जो आपने ट्रांसलेट की हैं और कितनी किताबों को आप डिजिटल में महफूज कर सकें अब तक? इसके लिए ज़रूरी है कि पहले हम इस सारे प्रोजेक्ट का थोड़ा सा पस मंज़र समझें। इसका पस मंज़र ये है कि इस वक्त तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हयात तय्यबा जो है उस पर जो लिखने लिखाने का काम शुरू हुआ है उसको तकरीबन 1500 वर्ष होने वाले हैं, या दूसरे लफ्ज़ों में 1500 साल होने। ये जो 1500 साल है इसमें एक रफ सा अंदाज़ा जो है वो ये है कि तकरीबन दुनिया की 164 यानी कि 164 जुबानों में सीरत के ऊपर मवाद जो है वो दस्तयाब। अब जो चैलेंज है वो ये है कि इस मवाद को कैसे इकट्ठा किया जाए, कैसे हासिल किया जाए, और फिर उसको, जैसे हमें पता है पेपर आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो रहा है, उसको डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट करके सबके लिए एक्सेसिबल बनाया जाए। तो बुनियादी तौर पे ये हमारा मिशन जो इसका हमने आगाज किया है। अब ज़ाहिर है 164 जुबानें जो वो बैक वक्त तो इकट्ठी एक साथ शुरू नहीं की जा सकती, तो इसलिए हमने जो आगाज किया है वो उर्दू से किया। जैसा कि आप लोगों को पता है उर्दू की अपनी जिंदगी जो है वो तकरीबन 200 साल की है, तकरीबन 200 ईयर्स की है। इसमें जो पहली उर्दू में किताब आती है वो तकरीबन 1839 या 1836 या 39 के आसपास आती है, और खुशकिस्मती से वो हमारे पास यहाँ पे महफूज। उसके बाद से लेकर आज के दिन तक तकरीबन 12,000 के करीब किताबें सिर्फ और सिर्फ उर्दू जुबान में आ चुकी हैं, छप चुको। अब अगर आप सिर्फ एक जुबान में 12,000 किताबें हैं तो उससे अंदाजा लगा लीजिए कि जब 164 जुबानें हो जाएं तो कितनी किताबें हो जाएंगी। फिल वक्त मैं उस पर कोई नंबर आपको देने की पोजीशन में नहीं हूँ। मैं आपको एक हल्की सी झलक दिखाना हूँ कि ये प्रोजेक्ट जो है इसका स्कोप कितना ज्यादा है। अब हमने इस पे जब काम शुरू किया तो जाहिर है ये एक लंबा काम है और ये चलता चला जाएगा। इस वक्त तक हमने तकरीबन 525 से ऊपर किताबें जो है वो डिजिटली हमारे पास हैं। आप हमारी वेबसाइट पे जाके उनको पढ़ सकते हैं और उनको डाउनलोड है। ये 525 से ऊपर किताबें जो है, और जैसा कि मैंने अर्ज किया इनमें से सबसे पुरानी किताब जो है वो 1839 उससे लेके आज तक ये 550 से करीब ऊपर किताबें हैं। इस प्रोजेक्ट के आगाज करने का ख्याल कैसे आया कि अल्लाह के नबी की सीरत पर जितना मवाद मौजूद है उसको डिजिटल में महफूज किया जाए? ये जो आपका सवाल है ये बहुत इंटरेस्टिंग सवाल है, और इस सवाल के दो पहलू। एक तो इसका एकेडमिक पहलू। इसका एकेडमिक पहलू ये है कि दुनिया भर में चीजें जो है उनको महफूज किया जाता है डिजिटल। अब तो डिजिटल रिपोजिटरीज आ गई हैं। अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ कोई खास एहतमाम नहीं किया गया कि ये जो मटेरियल है किसी एक खास जगह पे किस तरह से महफूज किया जाए। तो एकेडमिक हमारा इसमें इंटरेस्ट ये था। 1400 साल या 1500 साल जो है थोड़ा फनी होता। अगर आप इसका मटेरियल एक जगह पे लेके आते हैं तो ये 1500 साल के बारे में आपको बताएगा कि इन 1500 सालों में लोगों का, माशरों का, मुख्तलिफ जुबानों का, अहले इल्म का क्या रुझान रहा है और उस रुझान में वो तब्दीलियां कैसे आती रही। तो ये एक इसका कल्चरल और हिस्टोरिकल पहलू। लेकिन हमारे नजदीक ये शायद सानवी चीज है। जो इसका पहला और बुनियादी मसला है वो ये है, हम कुछ सोच रहे थे, किसी का किताब को ढूंढ रहे थे, तो उसके लिए हमें नेट पे बहुत सर्फिंग करना। तो फिर हमें ख्याल आया कि किताबें तो बहुत हैं, मटेरियल तो बहुत है, लेकिन मसला ये है कि वो है कहाँ। हजारों किताबें लिखी गई हैं और हम सुनते हैं कि बहुत सारे मुकालात लिखे गए हैं, सब कुछ हुआ है, बट वो है किधर। तो हमने लाइब्रेरियों का रुख किया। लाइब्रेरी में जाते हैं, वो हमें पता लगता है जी 100, 50, 200, 600, 1000
اس طرح کی چیزیں، لیکن کسی ایک جگہ پہ آپ کمفرٹیبلی سارے مٹیریل کو ایکسیس نہیں کر پاتے. تو پھر خیال گزرا کہ کیوں نہ اس سعادت کی طرف قدم بڑھایا جائے اور ہاتھ بڑھایا جائے. اللہ تعالیٰ نے شاید ہمارے نصیب میں یہ سعادت لکھی ہو اور ہم ہی اس مشن میں آگے بڑھ کے اپنی حاضری لگوانے میں پہل کریں، کیونکہ بہرحال یہ کام جو ہے کسی نہ کسی کے ہاتھوں تو انشاءاللہ اس نے ہو جانا ہے، اس نے پایا تکمیل کو پہنچنا ہے، کیونکہ پروردگار نے خود کہا ہوا ہے کہ ورفان اللہ کا ذکر ہے، کہ ہم نے آپ کا ذکر بلند کر. تو ذکر تو وہی بلند ہوتا ہے نا جس کے بارے میں لوگوں کو پتا ہو، جس کے بارے میں لوگ جانتے ہو. لا علمی میں تو کوئی بلندی نہیں ہو سکتی نا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ تو بلند ہوگا، لوگوں کے علم میں آئے گا. تو اس میں ایک چھوٹی سی ایفرٹ اگر ہم کر دیں تو شاید ہمارے لیے وہ خوش بختی ہو جائے. تو یہ بنیادی خیال تھا جی اس کام کو شروع کرنے کا. تو اس میں اب تک آپ کس حد تک کامیاب ہو سکے ہیں، اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جتنا مواد موجود ہے اس کو ڈیجیٹل میں محفوظ کب تک کر لیا جائے گا؟ دیکھیے یہ ایک بہت مشکل سوال ہے، کیونکہ اس کے لیے آپ کو بہت سارے وسائل چاہیے. پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کے مراحل. پہلا مرحلہ تو صرف اس مٹیریل کو ڈھونڈنا ہے. جیسے میں آپ کو مثال دوں کہ آج کے دن تک جو چیزیں چھپی ہیں ان کے بارے میں جو ریکارڈ دستیاب ہے اس میں کہا جا رہا ہے کہ 12,000 بکس اور میگزین جو ہے وہ صرف اردو زبان میں چھپ چکے ہیں. کے لیے آپ کو پیچھے ٹیکنیکلی کتنی سپیس چاہیے، کتنا ٹائم چاہیے، کتنی بینڈوڈ چاہیے، یہ سارے مسئلے جو ہیں اس کے ساتھ چلتے ہیں. اور جو لوگ بھی دوست ہمارے آئی سے واقف ہیں ان کو پتا ہے کہ اس کے لیے کیا کاسٹ چاہیے. تو وسائل میں اس میں آپ کے ساتھ کوئی شامل ہے، اور جو اس میں محنت کر رہے ہیں، وسائل بھی لگ رہے ہیں، محنت بھی ہے؟ دیکھیے اس میں ابھی تک تو جو وسائل ہیں وہ ہمارے جو دوست ہیں، جو ہم آپس میں دوست ہیں، صرف انہی نے پول کیے ہیں. اس میں ابھی تک ہم بھی کسی سے اس سلسلے میں کوئی اپیل نہیں کی ہے، کوئی ریکویسٹ نہیں کری ہے. ابھی تک ہمارے دوستوں نے اپنے ریسورسز کو پول کر کے اس کو ہم کر رہے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو پروجیکٹ ہے اس کو لوگ بہت پہلی بات تو وہ انڈرسٹینڈ نہیں کر پاتے کہ بھی اس کی ضرورت کیا ہے. تو ان کو سمجھانا پڑتا ہے کہ یہ ایک ایسا بنیادی کام ہے کہ خدا نخواستہ اگر آپ اس کو نہیں کرتے تو جتنا بھی مٹیریل آج کے دن تک پروڈیوس ہوا ہے وہ ضائع ہو جائے گا. یہ آپ اگر اس کے بغداد کے مدینہ الحکمت سے واقف ہیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ وہاں پہ کیا کچھ اویلیبل تھا، کیا شہکار کام وہاں پہ پڑا ہوا تھا. لیکن جب اس کو جلا دیا گیا تو آج ہمارے پاس اس کی کوئی چیز دستیاب. تو ہم یہ نہیں چاہتے کہ آنے والے دنوں میں جب پیپر ختم ہونے جا رہا ہے، یونائیٹڈ نیشن بھی بتا چکی ہے کہ پیپر زیادہ دن نہیں نکالے گا اور کچھ عرصے بعد لوگ پیپر کو محض برکن اور رسمن استعمال کریں گے. اس وقت جو ہے یہ جو سارا پیپر پہ مٹیریل دستیاب ہے یہ کدھر جائے گا؟ اس کے بارے میں شاید ہم نے کچھ زیادہ غور و خوض نہیں کیا ہے. تو اس لیے ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ وہ سارا مٹیریل جو ہے پہلے سٹیپ میں وہ آ جائے، اور پھر ہم اس کو کراس کلچرل ٹرانسلیشن پہ جائیں گے کہ جو عربی کا مٹیریل ہے وہ اردو میں دستیاب ہو، اردو کا عربی میں دستیاب ہو، عربی اور اردو کا پرشین میں دستیاب ہو، ان تینوں کا اپنی ٹرکش میں دستیاب ہو، اور سو اینڈ سو فورتھ. تو یہ ایک لمبا کام ہے اور یہ جاری و ساری رہنے والا کام ہے. اس کا کوئی بھی آپ جو اختتام ہے وہ نہیں بتا سکتے. زبردست ہو گیا جی. شاہد عمران صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، سیرت پر کام کر رہے ہیں اور بڑے خوش نصیب ہیں. اور کہا جاتا ہے کہ یہ پوری امت ہی خوش نصیب ہے، کیونکہ ہمیں جو نبی ملے، اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں نبی عنایت کیے وہ رحمت للعالمین ہے. تمام انسانوں کے لیے وہ رحمت بن کر آئے. ان کی زندگی پر، ان کی سیرت پر جو مواد موجود ہے اس کو ڈیجیٹل میں کنورٹ کرنے کا انہوں نے ایک پروجیکٹ شروع کیا ہے. 525 کے قریب کتابوں کو اب تک یہ محفوظ کر چکے ہیں، اور ان کا پورا مشن ہے کہ پوری دنیا میں جہاں جہاں پر مواد موجود ہے اس کو لیں گے، اس کو ڈیجیٹل میں کنورٹ کر کے ڈیجیٹلی آپ اس کو سیرت آن لائن پر پڑھ بھی سکیں گے، ڈاؤن لوڈ بھی کر سکیں گے.